Seni o'ylab mast bo'lyapman, ichmasam ham sharob. Joyi mana shundayki, seni xotirang yo'qolgan. Bu narsani esa Bobur bilmasligi kerak. Sen mana shu narsalarni tushunyapsanmi? Ertaga xotirang joydaligi aniq bo'lsa, Arslonga qaytging kelib qolsa-chi? Nima qilasan? Devapsan, sopa sog' ekansan. Bo'ldi-da. Siz o'zi meni nimaga tuqqansiz? Shuni bilsa bo'ladimi? Ha deb bunaqa gaplarni gapiravermaydi qizim. Agar rostdan ham mendan xavotir olganingizda, hozir birinchi kirib kelib, erimni uyda yo'qligini so'ramagan bo'lardingiz. Shuncha kun meni qayerda bo'lganimni, nima qilganimni so'ragan bo'lardingiz. Men ahvolimga qiziqqan Kelishing bilan ovqatga yopishibsan. Agar sizni ham kimdir o'g'irlab ketib qamab qo'ysa, ko'rardim ahvolingizni. Tomog'ingizdan ovqat ham o'tmasdi. Arslon deb o'layotgan eding-ku. O'shani deb uydan qochding. Endi ko'zing ochilgandir, ha? Aka, bo'ldi qiling. Xoningiz bir. Bugun shu xonadan ahil bo'lib chiqasizlar. yoki भी मुकम्मल नहीं समझ पाया। एक दिन अयान अपने चैनल के एक सोशल सेगमेंट के लिए लाइब्रेरी कल्चर पर डॉक्यूमेंट्री बनाने नायला की लाइब्रेरी आता है। वह इसकी मुलाकात नायला से होता है, एक आम सी लड़की जिसकी बातें आम नहीं होती। पहली मुलाकात में अयान को कुछ ख़ास महसूस नहीं होता, लेकिन नायला की सादगी, नरम लहजा और अंदर की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल पर असर डालने लगते हैं। वो बार बार बहाने बनाकर लाइब्रेरी आने लगता है, सिर्फ नायला से चंद लम्हे बात करने के लिए। एक दिन अयान उससे पूछता है, तुम हमेशा दूसरे के लिए दुआ क्यों करते हो, खुद के लिए कभी कुछ मांगा? नायला मुस्कुरा कर कहती है, जो लोग दूसरे के लिए मांगते हैं इनके लिए ऊपर वाला खुद चुनता है। इसी दौरान अयान को मालूम होता है कि नायला एक जानलेवा बीमारी का शिकार है, जिसकी वजह से उसके पास बहुत कम वक्त बचा है। वो दिल ही दिल में नायला से मोहब्बत करने लगा होता है, लेकिन अब वो उलझन में है, क्या वो नायला से अपने मोहब्बत का इजहार करे या उसे दुआओं में छोड़ दे। नायला भी अयान के जज्बे को महसूस करती है, लेकिन कभी ज़बान पर नहीं लाती। वो सिर्फ खामोश रहती है और दुआएं देती रहती है। कहानी का अख्तिताम तब होता है जब नायला अयान को एक ख़त देती है, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकी, लेकिन तुम्हारे दिल को सुकून देने की दुआ हर रात करती रही। तुम्हें सुकून मिल जाए, चाहे मेरी खामोशी से ही क्यों ना हो। अयान जब अगली बार लाइब्रेरी आते हैं, नायला वहाँ नहीं होती, सिर्फ एक पुरानी किताब खुली हुई होती है, जिसमें नायला के आखिरी जुमला लिखा होता है, मोहब्बत लफ्ज़ों से नहीं दुआओं से जीती है। तो ये कहानी है ऐसी मोहब्बत की जो मुतालबा नहीं करती, सिर्फ दुआएं करती है। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से के आगाज़ में आप देखेंगे नायला एक खामोश, तबाह, पर्देदार और सादा सी लड़की है जो छोटे से शहर के लाइब्रेरी में काम करती है। वो किताबों से बात करती है, लफ्ज़ों में जीती है और अपने दिल की दुनिया बस अल्फाज में ही बनाती है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि वो दूसरों के लिए दुआएं करती है बग़ैर किसी लालच या तवक्कुल। भी मुकम्मल नहीं समझ पाया। एक दिन अयान अपने चैनल के एक सोशल सेगमेंट के लिए लाइब्रेरी कल्चर पर डॉक्यूमेंट्री बनाने नायला की लाइब्रेरी आता है। वह इसकी मुलाकात नायला से होता है, एक आम सी लड़की जिसकी बातें आम नहीं होती। पहली मुलाकात में अयान को कुछ ख़ास महसूस नहीं होता, लेकिन नायला की सादगी, नरम लहजा और अंदर की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल पर असर डालने लगते हैं। वो बार बार बहाने बनाकर लाइब्रेरी आने लगता है, सिर्फ नायला से चंद लम्हे बात करने के लिए। एक दिन अयान उससे पूछता है, तुम हमेशा दूसरे के लिए दुआ क्यों करते हो, खुद के लिए कभी कुछ मांगा? नायला मुस्कुरा कर कहती है, जो लोग दूसरे के लिए मांगते हैं इनके लिए ऊपर वाला खुद चुनता है। इसी दौरान अयान को मालूम होता है कि नायला एक जानलेवा बीमारी का शिकार है, जिसकी वजह से उसके पास बहुत कम वक्त बचा है। वो दिल ही दिल में नायला से मोहब्बत करने लगा होता है, लेकिन अब वो उलझन में है, क्या वो नायला से अपने मोहब्बत का इजहार करे या उसे दुआओं में छोड़ दे। नायला भी अयान के जज्बे को महसूस करती है, लेकिन कभी ज़बान पर नहीं लाती। वो सिर्फ खामोश रहती है और दुआएं देती रहती है। कहानी का अख्तिताम तब होता है जब नायला अयान को एक ख़त देती है, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकी, लेकिन तुम्हारे दिल को सुकून देने की दुआ हर रात करती रही। तुम्हें सुकून मिल जाए, चाहे मेरी खामोशी से ही क्यों ना हो।
ایان جب اگلی بار لائبریری آتے ہیں نائلہ وہاں نہیں ہوتی، صرف ایک پرانی کتاب کھلی ہوئی ہوتی ہے جس میں نائلہ کے آخری جملہ لکھا ہوتا ہے، محبت لفظوں سے نہیں دعاؤں سے جیتی ہے۔ تو یہ کہانی ہے ایسی محبت کی جو مطالبہ نہیں کرتی، صرف دعائیں کرتی ہے۔ ہیلو ویورز، اس قصے کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نائلہ ایک خاموش، تباہ، پردے دار اور سادہ سی لڑکی ہے جو چھوٹے سے شہر کے لائبریری میں کام کرتی ہے۔ وہ کتابوں سے بات کرتی ہے، لفظوں میں جیتی ہے اور اپنے دل کی دنیا بس الفاظ میں ہی بناتی ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے دعائیں کرتی ہے بغیر کسی لالچ یا توقع۔ خود بھی مکمل نہیں سمجھ پایا، ایک دن ایان اپنے چینل کے ایک سوشل سیگمنٹ کے لیے لائبریری کلچر پر ڈاکیومنٹری بنانے نائلہ کی لائبریری آتا ہے۔ وہاں اس کی ملاقات نائلہ سے ہوتا ہے، ایک عام سی لڑکی جس کی باتیں عام نہیں ہوتی۔ پہلی ملاقات میں ایان کو کچھ خاص محسوس نہیں ہوتا، لیکن نائلہ کی سادگی، نرم لہجہ اور اندر کی روشنی آہستہ آہستہ اس کے دل پر اثر ڈالنے لگتے ہیں۔ وہ بار بار بہانے بنا کر لائبریری آنے لگتا ہے، صرف نائلہ سے چند لمحے بات کرنے کے لیے۔ ایک دن ایان اس سے پوچھتا ہے، تم ہمیشہ دوسرے کے لیے دعا کیوں کرتے ہو، خود کے لیے کبھی کچھ مانگا؟ نائلہ مسکرا کر کہتی ہے، جو لوگ دوسرے کے لیے مانگتے ہیں ان کے لیے اوپر والا خود چنتا ہے۔ اسی دوران ایان کو معلوم ہوتا ہے کہ نائلہ ایک جان لیوا بیماری کا شکار ہے جس کی وجہ سے اس کے پاس بہت کم وقت بچا ہے۔ وہ دل ہی دل میں نائلہ سے محبت کرنے لگا ہوتا ہے، لیکن اب وہ الجھن میں ہے، کیا وہ نائلہ سے اپنے محبت کا اظہار کرے یا اسے دعاؤں میں چھوڑ دے۔ نائلہ بھی ایان کے جذبے کو محسوس کرتی ہے، لیکن کبھی زبان پر نہیں لاتی۔ وہ صرف خاموش رہتی ہے اور دعائیں دیتی رہتی ہے۔ کہانی کا اختتام تب ہوتا ہے جب نائلہ ایان کو ایک خط دیتی ہے، میں تمہیں اپنی زندگی نہیں دے سکی، لیکن تمہارے دل کو سکون دینے کی دعا ہر رات کرتی رہی۔ تمہیں سکون مل جائے، چاہے میری خاموشی سے ہی کیوں نہ ہو۔ ایان جب اگلی بار لائبریری آتے ہیں نائلہ وہاں نہیں ہوتی، صرف ایک پرانی کتاب کھلی ہوئی ہوتی ہے جس میں نائلہ کے آخری جملہ لکھا ہوتا ہے، محبت لفظوں سے نہیں دعاؤں سے جیتی ہے۔ تو یہ کہانی ہے ایسی محبت کی جو مطالبہ نہیں کرتی، صرف دعائیں کرتی ہے۔ ہیلو ویورز، اس قصے کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نائلہ ایک خاموش، تباہ، پردے دار اور سادہ سی لڑکی ہے جو چھوٹے سے شہر کے لائبریری میں کام کرتی ہے۔ وہ کتابوں سے بات کرتی ہے، لفظوں میں جیتی ہے اور اپنے دل کی دنیا بس الفاظ میں ہی بناتی ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے دعائیں کرتی ہے بغیر کسی لالچ یا توقع۔ خود بھی مکمل نہیں سمجھ پایا، ایک دن ایان اپنے چینل کے ایک سوشل سیگمنٹ کے لیے لائبریری کلچر پر ڈاکیومنٹری بنانے نائلہ کی لائبریری آتا ہے۔ وہاں اس کی ملاقات نائلہ سے ہوتا ہے، ایک عام سی لڑکی جس کی باتیں عام نہیں ہوتی۔ پہلی ملاقات میں ایان کو کچھ خاص محسوس نہیں ہوتا، لیکن نائلہ کی سادگی، نرم لہجہ اور اندر کی روشنی آہستہ آہستہ اس کے دل پر اثر ڈالنے لگتے ہیں۔ وہ بار بار بہانے بنا کر لائبریری آنے لگتا ہے، صرف نائلہ سے چند لمحے بات کرنے کے لیے۔ ایک دن ایان اس سے پوچھتا ہے، تم ہمیشہ دوسرے کے لیے دعا کیوں کرتے ہو، خود کے لیے کبھی کچھ مانگا؟ نائلہ مسکرا کر کہتی ہے، جو لوگ دوسرے کے لیے مانگتے ہیں ان کے لیے اوپر والا خود چنتا ہے۔ اسی دوران ایان کو معلوم ہوتا ہے کہ نائلہ ایک جان لیوا بیماری کا شکار ہے جس کی وجہ سے اس کے پاس بہت کم وقت بچا ہے۔ وہ دل ہی دل میں نائلہ سے محبت کرنے لگا ہوتا ہے، لیکن اب وہ الجھن میں ہے، کیا وہ نائلہ سے اپنے محبت کا اظہار کرے یا اسے دعاؤں میں چھوڑ دے۔ نائلہ بھی ایان کے جذبے کو محسوس کرتی ہے، لیکن کبھی زبان پر نہیں لاتی۔ وہ صرف خاموش رہتی ہے اور دعائیں دیتی رہتی ہے۔ کہانی کا اختتام تب ہوتا ہے جب نائلہ ایان کو ایک خط دیتی ہے، میں تمہیں اپنی زندگی نہیں دے سکی، لیکن تمہارے دل کو سکون دینے کی دعا ہر رات کرتی رہی۔ تمہیں سکون مل جائے، چاہے میری خاموشی سے ہی کیوں نہ ہو۔ ایان جب اگلی بار لائبریری آتے ہیں نائلہ وہاں نہیں ہوتی، صرف ایک پرانی کتاب کھلی ہوئی ہوتی ہے جس میں نائلہ کے آخری جملہ لکھا ہوتا ہے، محبت لفظوں سے نہیں دعاؤں سے جیتی ہے۔ تو یہ کہانی ہے ایسی محبت کی جو مطالبہ نہیں کرتی، صرف دعائیں کرتی ہے۔ ہیلو ویورز، اس قصے کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نائلہ ایک خاموش، تباہ، پردے دار اور سادہ سی لڑکی ہے جو چھوٹے سے شہر کے لائبریری میں کام کرتی ہے۔ وہ کتابوں سے بات کرتی ہے، لفظوں میں جیتی ہے اور اپنے دل کی دنیا بس الفاظ میں ہی بناتی ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے دعائیں کرتی ہے بغیر کسی لالچ یا توقع۔
खुद भी मुकम्मल नहीं समझ पाया। एक दिन अयान अपने चैनल के एक सोशल सेगमेंट के लिए लाइब्रेरी कल्चर पर डॉक्यूमेंट्री बनाने नायला की लाइब्रेरी आता है। वहाँ इसकी मुलाकात नायला से होता है। एक आम सी लड़की जिसकी बातें आम नहीं होती। पहली मुलाकात में अयान को कुछ ख़ास महसूस नहीं होता, लेकिन नायला की सादगी, नरम लहजा और अंदर की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल पर असर डालने लगते हैं। वो बार बार बहाने बनाकर लाइब्रेरी आने लगता है, सिर्फ नायला से चंद लम्हे बात करने के लिए। एक दिन अयान उससे पूछता है, तुम हमेशा दूसरे के लिए दुआ क्यों करते हो, खुद के लिए कभी कुछ मांगा? नायला मुस्कुरा कर कहती है, जो लोग दूसरे के लिए मांगते हैं इनके लिए ऊपर वाला खुद चुनता है। इसी दौरान अयान को मालूम होता है कि नायला एक जानलेवा बीमारी का शिकार है, जिसकी वजह से उसके पास बहुत कम वक्त बचा है। वो दिल ही दिल में नायला से मोहब्बत करने लगा होता है, लेकिन अब वो उलझन में है, क्या वो नायला से अपने मोहब्बत का इजहार करे या उसे दुआओं में छोड़ दे। नायला भी अयान के जज्बे को महसूस करती है, लेकिन कभी ज़बान पर नहीं लाती। वो सिर्फ खामोश रहती है और दुआएं देती रहती है। कहानी का अख्तिताम तब होता है जब नायला अयान को एक ख़त देती है, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकी, लेकिन तुम्हारे दिल को सुकून देने की दुआ हर रात करती रही। तुम्हें सुकून मिल जाए, चाहे मेरी खामोशी से ही क्यों ना हो। अयान जब अगली बार लाइब्रेरी आते हैं, नायला वहाँ नहीं होती। सिर्फ एक पुरानी किताब खुली हुई होती है, जिसमें नायला के आखिरी जुमला लिखा होता है, मोहब्बत लफ्ज़ों से नहीं दुआओं से जीती है। तो ये कहानी है ऐसी मोहब्बत की जो मुतालबा नहीं करती, सिर्फ दुआएं करती है। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से के आगाज़ में आप देखेंगे नायला एक खामोश, तबाह, पर्देदार और सादा सी लड़की है जो छोटे से शहर के लाइब्रेरी में काम करती है। वो किताबों से बात करती है, लफ्ज़ों में जीती है और अपने दिल की दुनिया बस अल्फाज में ही बनाती है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि वो दूसरों के लिए दुआएं करती है बग़ैर किसी लालच या तवक्कुल। खुद भी मुकम्मल नहीं समझ पाया। एक दिन अयान अपने चैनल के एक सोशल सेगमेंट के लिए लाइब्रेरी कल्चर पर डॉक्यूमेंट्री बनाने नायला की लाइब्रेरी आता है। वहाँ इसकी मुलाकात नायला से होता है। एक आम सी लड़की जिसकी बातें आम नहीं होती। पहली मुलाकात में अयान को कुछ ख़ास महसूस नहीं होता, लेकिन नायला की सादगी, नरम लहजा और अंदर की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल पर असर डालने लगते हैं। वो बार बार बहाने बनाकर लाइब्रेरी आने लगता है, सिर्फ नायला से चंद लम्हे बात करने के लिए। एक दिन अयान उससे पूछता है, तुम हमेशा दूसरे के लिए दुआ क्यों करते हो, खुद के लिए कभी कुछ मांगा? नायला मुस्कुरा कर कहती है, जो लोग दूसरे के लिए मांगते हैं इनके लिए ऊपर वाला खुद चुनता है। इसी दौरान अयान को मालूम होता है कि नायला एक जानलेवा बीमारी का शिकार है, जिसकी वजह से उसके पास बहुत कम वक्त बचा है। वो दिल ही दिल में नायला से मोहब्बत करने लगा होता है, लेकिन अब वो उलझन में है, क्या वो नायला से अपने मोहब्बत का इजहार करे या उसे दुआओं में छोड़ दे। नायला भी अयान के जज्बे को महसूस करती है, लेकिन कभी ज़बान पर नहीं लाती। वो सिर्फ खामोश रहती है और दुआएं देती रहती है। कहानी का अख्तिताम तब होता है जब नायला अयान को एक ख़त देती है, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकी, लेकिन तुम्हारे दिल को सुकून देने की दुआ हर रात करती रही। तुम्हें सुकून मिल जाए, चाहे मेरी खामोशी से ही क्यों ना हो। अयान जब अगली बार लाइब्रेरी आते हैं, नायला वहाँ नहीं होती। सिर्फ एक पुरानी किताब खुली हुई होती है, जिसमें नायला के आखिरी जुमला लिखा होता है, मोहब्बत लफ्ज़ों से नहीं दुआओं से जीती है। तो ये कहानी है ऐसी मोहब्बत की जो मुतालबा नहीं करती, सिर्फ दुआएं करती है। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से के आगाज़ में आप देखेंगे नायला एक खामोश, तबाह, पर्देदार और सादा सी लड़की है जो छोटे से शहर के लाइब्रेरी में काम करती है। वो किताबों से बात करती है, लफ्ज़ों में जीती है और अपने दिल की दुनिया बस अल्फाज में ही बनाती है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि वो दूसरों के लिए दुआएं करती है बग़ैर किसी लालच या तवक्कुल। खुद भी मुकम्मल नहीं समझ पाया। एक दिन अयान अपने चैनल के एक सोशल सेगमेंट के लिए लाइब्रेरी कल्चर पर डॉक्यूमेंट्री बनाने नायला की लाइब्रेरी आता है। वहाँ इसकी मुलाकात नायला से होता है। एक आम सी लड़की जिसकी बातें आम नहीं होती। पहली मुलाकात में अयान को कुछ ख़ास महसूस नहीं होता, लेकिन नायला की सादगी, नरम लहजा और अंदर की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल पर असर डालने लगते हैं। वो बार बार बहाने बनाकर लाइब्रेरी आने लगता है, सिर्फ नायला से चंद लम्हे बात करने के लिए। एक दिन अयान उससे पूछता है, तुम हमेशा दूसरे के लिए दुआ क्यों करते हो, खुद के लिए कभी कुछ मांगा? नायला मुस्कुरा कर कहती है, जो लोग दूसरे के लिए मांगते हैं इनके लिए ऊपर वाला खुद चुनता है।
इसी दौरान अयान को मालूम होता है कि नायला एक जानलेवा बीमारी का शिकार है, जिसकी वजह से उसके पास बहुत कम वक्त बचा है। वो दिल ही दिल में नायला से मोहब्बत करने लगा होता है, लेकिन अब वो उलझन में है, क्या वो नायला से अपने मोहब्बत का इजहार करे या उसे दुआओं में छोड़ दे। नायला भी अयान के जज्बे को महसूस करती है, लेकिन कभी ज़बान पर नहीं लाती। वो सिर्फ खामोश रहती है और दुआएं देती रहती है। कहानी का अख्तिताम तब होता है जब नायला अयान को एक ख़त देती है, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकी, लेकिन तुम्हारे दिल को सुकून देने की दुआ हर रात करती रही। तुम्हें सुकून मिल जाए, चाहे मेरी खामोशी से ही क्यों ना हो। अयान जब अगली बार लाइब्रेरी आते हैं, नायला वहाँ नहीं होती। सिर्फ एक पुरानी किताब खुली हुई होती है, जिसमें नायला के आखिरी जुमला लिखा होता है, मोहब्बत लफ्ज़ों से नहीं दुआओं से जीती है। तो ये कहानी है ऐसी मोहब्बत की जो मुतालबा नहीं करती, सिर्फ दुआएं करती है। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से के आगाज़ में आप देखेंगे नायला एक खामोश, तबाह, पर्देदार और सादा सी लड़की है जो छोटे से शहर के लाइब्रेरी में काम करती है। वो किताबों से बात करती है, लफ्ज़ों में जीती है और अपने दिल की दुनिया बस अल्फाज में ही बनाती है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि वो दूसरों के लिए दुआएं करती है बग़ैर किसी लालच या तवक्कुल। भी मुकम्मल नहीं समझ पाया। एक दिन अयान अपने चैनल के एक सोशल सेगमेंट के लिए लाइब्रेरी कल्चर पर डॉक्यूमेंट्री बनाने नायला की लाइब्रेरी आता है। वहाँ इसकी मुलाकात नायला से होता है, एक आम सी लड़की जिसकी बातें आम नहीं होती। पहली मुलाकात में अयान को कुछ ख़ास महसूस नहीं होता, लेकिन नायला की सादगी, नरम लहजा और अंदर की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल पर असर डालने लगते हैं। वो बार बार बहाने बनाकर लाइब्रेरी आने लगता है, सिर्फ नायला से चंद लम्हे बात करने के लिए। एक दिन अयान उससे पूछता है, तुम हमेशा दूसरे के लिए दुआ क्यों करते हो, खुद के लिए कभी कुछ मांगा? नायला मुस्कुरा कर कहती है, जो लोग दूसरे के लिए मांगते हैं, इनके लिए ऊपर वाला खुद चुनता है। इसी दौरान अयान को मालूम होता है कि नायला एक जानलेवा बीमारी का शिकार है, जिसकी वजह से उसके पास बहुत कम वक्त बचा है। वो दिल ही दिल में नायला से मोहब्बत करने लगा होता है, लेकिन अब वो उलझन में है, क्या वो नायला से अपने मोहब्बत का इजहार करे या उसे दुआओं में छोड़ दे। नायला भी अयान के जज्बे को महसूस करती है, लेकिन कभी ज़बान पर नहीं लाती। वो सिर्फ खामोश रहती है और दुआएं देती रहती है। कहानी का अख्तिताम तब होता है जब नायला अयान को एक ख़त देती है, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकी, लेकिन तुम्हारे दिल को सुकून देने की दुआ हर रात करती रही। तुम्हें सुकून मिल जाए, चाहे मेरी खामोशी से ही क्यों ना हो। अयान जब अगली बार लाइब्रेरी आते हैं, नायला वहाँ नहीं होती। सिर्फ एक पुरानी किताब खुली हुई होती है, जिसमें नायला के आखिरी जुमला लिखा होता है, मोहब्बत लफ्ज़ों से नहीं दुआओं से जीती है। तो ये कहानी है ऐसी मोहब्बत की जो मुतालबा नहीं करती, सिर्फ दुआएं करती है। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से के आगाज़ में आप देखेंगे नायला एक खामोश, तबाह, पर्देदार और सादा सी लड़की है जो छोटे से शहर के लाइब्रेरी में काम करती है। वो किताबों से बात करती है, लफ्ज़ों में जीती है और अपने दिल की दुनिया बस अल्फाज में ही बनाती है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि वो दूसरों के लिए दुआएं करती है बग़ैर किसी लालच या तवक्कुल। भी मुकम्मल नहीं समझ पाया। एक दिन अयान अपने चैनल के एक सोशल सेगमेंट के लिए लाइब्रेरी कल्चर पर डॉक्यूमेंट्री बनाने नायला की लाइब्रेरी आता है। वहाँ इसकी मुलाकात नायला से होता है, एक आम सी लड़की जिसकी बातें आम नहीं होती। पहली मुलाकात में अयान को कुछ ख़ास महसूस नहीं होता, लेकिन नायला की सादगी, नरम लहजा और अंदर की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल पर असर डालने लगते हैं। वो बार बार बहाने बनाकर लाइब्रेरी आने लगता है, सिर्फ नायला से चंद लम्हे बात करने के लिए। एक दिन अयान उससे पूछता है, तुम हमेशा दूसरे के लिए दुआ क्यों करते हो, खुद के लिए कभी कुछ मांगा? नायला मुस्कुरा कर कहती है, जो लोग दूसरे के लिए मांगते हैं, इनके लिए ऊपर वाला खुद चुनता है। इसी दौरान अयान को मालूम होता है कि नायला एक जानलेवा बीमारी का शिकार है, जिसकी वजह से उसके पास बहुत कम वक्त बचा है। वो दिल ही दिल में नायला से मोहब्बत करने लगा होता है, लेकिन अब वो उलझन में है, क्या वो नायला से अपने मोहब्बत का इजहार करे या उसे दुआओं में छोड़ दे। नायला भी अयान के जज्बे को महसूस करती है, लेकिन कभी ज़बान पर नहीं लाती। वो सिर्फ खामोश रहती है और दुआएं देती रहती है। कहानी का अख्तिताम तब होता है जब नायला अयान को एक ख़त देती है, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकी, लेकिन तुम्हारे दिल को सुकून देने की दुआ हर रात करती रही। तुम्हें सुकून मिल जाए, चाहे मेरी खामोशी से ही क्यों ना हो। अयान जब अगली बार लाइब्रेरी आते हैं, नायला वहाँ नहीं होती। सिर्फ एक पुरानी किताब खुली हुई होती है, जिसमें नायला के आखिरी जुमला लिखा होता है, मोहब्बत लफ्ज़ों से नहीं दुआओं से जीती है।
تو یہ کہانی ہے ایسی محبت کی جو مطالبہ نہیں کرتی، صرف دعائیں کرتی ہے۔ ہیلو ویورز، اس قصے کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نائلہ ایک خاموش، تباہ، پردے دار اور سادہ سی لڑکی ہے جو چھوٹے سے شہر کے لائبریری میں کام کرتی ہے۔ وہ کتابوں سے بات کرتی ہے، لفظوں میں جیتی ہے اور اپنے دل کی دنیا بس الفاظ میں ہی بناتی ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے دعائیں کرتی ہے بغیر کسی لالچ یا توقع۔ خود بھی مکمل نہیں سمجھ پایا، ایک دن ایان اپنے چینل کے ایک سوشل سیگمنٹ کے لیے لائبریری کلچر پر ڈاکیومنٹری بنانے نائلہ کی لائبریری آتا ہے۔ وہاں اس کی ملاقات نائلہ سے ہوتا ہے، ایک عام سی لڑکی جس کی باتیں عام نہیں ہوتی۔ پہلی ملاقات میں ایان کو کچھ خاص محسوس نہیں ہوتا، لیکن نائلہ کی سادگی، نرم لہجہ اور اندر کی روشنی آہستہ آہستہ اس کے دل پر اثر ڈالنے لگتے ہیں۔ وہ بار بار بہانے بنا کر لائبریری آنے لگتا ہے، صرف نائلہ سے چند لمحے بات کرنے کے لیے۔ ایک دن ایان اس سے پوچھتا ہے، تم ہمیشہ دوسرے کے لیے دعا کیوں کرتے ہو، خود کے لیے کبھی کچھ مانگا؟ نائلہ مسکرا کر کہتی ہے، جو لوگ دوسرے کے لیے مانگتے ہیں ان کے لیے اوپر والا خود چنتا ہے۔ اسی دوران ایان کو معلوم ہوتا ہے کہ نائلہ ایک جان لیوا بیماری کا شکار ہے، جس کی وجہ سے اس کے پاس بہت کم وقت بچا ہے۔ وہ دل ہی دل میں نائلہ سے محبت کرنے لگا ہوتا ہے، لیکن اب وہ الجھن میں ہے، کیا وہ نائلہ سے اپنے محبت کا اظہار کرے یا اسے دعاؤں میں چھوڑ دے۔ نائلہ بھی ایان کے جذبے کو محسوس کرتی ہے، لیکن کبھی زبان پر نہیں لاتی۔ وہ صرف خاموش رہتی ہے اور دعائیں دیتی رہتی ہے۔ کہانی کا اختتام تب ہوتا ہے جب نائلہ ایان کو ایک خط دیتی ہے، میں تمہیں اپنی زندگی نہیں دے سکی، لیکن تمہارے دل کو سکون دینے کی دعا ہر رات کرتی رہی۔ تمہیں سکون مل جائے، چاہے میری خاموشی سے ہی کیوں نہ ہو۔ ایان جب اگلی بار لائبریری آتے ہیں، نائلہ وہاں نہیں ہوتی، صرف ایک پرانی کتاب کھلی ہوئی ہوتی ہے جس میں نائلہ کے آخری جملہ لکھا ہوتا ہے، محبت لفظوں سے نہیں دعاؤں سے جیتی ہے۔ تو یہ کہانی ہے ایسی محبت کی جو مطالبہ نہیں کرتی، صرف دعائیں کرتی ہے۔ ہیلو ویورز، اس قصے کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نائلہ ایک خاموش، تباہ، پردے دار اور سادہ سی لڑکی ہے جو چھوٹے سے شہر کے لائبریری میں کام کرتی ہے۔ وہ کتابوں سے بات کرتی ہے، لفظوں میں جیتی ہے اور اپنے دل کی دنیا بس الفاظ میں ہی بناتی ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے دعائیں کرتی ہے بغیر کسی لالچ یا توقع۔ خود بھی مکمل نہیں سمجھ پایا، ایک دن ایان اپنے چینل کے ایک سوشل سیگمنٹ کے لیے لائبریری کلچر پر ڈاکیومنٹری بنانے نائلہ کی لائبریری آتا ہے۔ وہاں اس کی ملاقات نائلہ سے ہوتا ہے، ایک عام سی لڑکی جس کی باتیں عام نہیں ہوتی۔ پہلی ملاقات میں ایان کو کچھ خاص محسوس نہیں ہوتا، لیکن نائلہ کی سادگی، نرم لہجہ اور اندر کی روشنی آہستہ آہستہ اس کے دل پر اثر ڈالنے لگتے ہیں۔ وہ بار بار بہانے بنا کر لائبریری آنے لگتا ہے، صرف نائلہ سے چند لمحے بات کرنے کے لیے۔ ایک دن ایان اس سے پوچھتا ہے، تم ہمیشہ دوسرے کے لیے دعا کیوں کرتے ہو، خود کے لیے کبھی کچھ مانگا؟ نائلہ مسکرا کر کہتی ہے، جو لوگ دوسرے کے لیے مانگتے ہیں ان کے لیے اوپر والا خود چنتا ہے۔ اسی دوران ایان کو معلوم ہوتا ہے کہ نائلہ ایک جان لیوا بیماری کا شکار ہے، جس کی وجہ سے اس کے پاس بہت کم وقت بچا ہے۔ وہ دل ہی دل میں نائلہ سے محبت کرنے لگا ہوتا ہے، لیکن اب وہ الجھن میں ہے، کیا وہ نائلہ سے اپنے محبت کا اظہار کرے یا اسے دعاؤں میں چھوڑ دے۔ نائلہ بھی ایان کے جذبے کو محسوس کرتی ہے، لیکن کبھی زبان پر نہیں لاتی۔ وہ صرف خاموش رہتی ہے اور دعائیں دیتی رہتی ہے۔ کہانی کا اختتام تب ہوتا ہے جب نائلہ ایان کو ایک خط دیتی ہے، میں تمہیں اپنی زندگی نہیں دے سکی، لیکن تمہارے دل کو سکون دینے کی دعا ہر رات کرتی رہی۔ تمہیں سکون مل جائے، چاہے میری خاموشی سے ہی کیوں نہ ہو۔ ایان جب اگلی بار لائبریری آتے ہیں، نائلہ وہاں نہیں ہوتی، صرف ایک پرانی کتاب کھلی ہوئی ہوتی ہے جس میں نائلہ کے آخری جملہ لکھا ہوتا ہے، محبت لفظوں سے نہیں دعاؤں سے جیتی ہے۔ تو یہ کہانی ہے ایسی محبت کی جو مطالبہ نہیں کرتی، صرف دعائیں کرتی ہے۔ ہیلو ویورز، اس قصے کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نائلہ ایک خاموش، تباہ، پردے دار اور سادہ سی لڑکی ہے جو چھوٹے سے شہر کے لائبریری میں کام کرتی ہے۔ وہ کتابوں سے بات کرتی ہے، لفظوں میں جیتی ہے اور اپنے دل کی دنیا بس الفاظ میں ہی بناتی ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے دعائیں کرتی ہے بغیر کسی لالچ یا توقع۔ خود بھی مکمل نہیں سمجھ پایا، ایک دن ایان اپنے چینل کے ایک سوشل سیگمنٹ کے لیے لائبریری کلچر پر ڈاکیومنٹری بنانے نائلہ کی لائبریری آتا ہے۔ وہاں اس کی ملاقات نائلہ سے ہوتا ہے، ایک عام سی لڑکی جس کی باتیں عام نہیں ہوتی۔ پہلی ملاقات میں ایان کو کچھ خاص محسوس نہیں ہوتا، لیکن نائلہ کی سادگی، نرم لہجہ
اور اندر کی روشنی آہستہ آہستہ اس کے دل پر اثر ڈالنے لگتے ہیں۔ وہ بار بار بہانے بنا کر لائبریری آنے لگتا ہے، صرف نائلہ سے چند لمحے بات کرنے کے لیے۔ ایک دن ایان اس سے پوچھتا ہے، تم ہمیشہ دوسرے کے لیے دعا کیوں کرتے ہو، خود کے لیے کبھی کچھ مانگا؟ نائلہ مسکرا کر کہتی ہے، جو لوگ دوسرے کے لیے مانگتے ہیں ان کے لیے اوپر والا خود چنتا ہے۔ اسی دوران ایان کو معلوم ہوتا ہے کہ نائلہ ایک جان لیوا بیماری کا شکار ہے، جس کی وجہ سے اس کے پاس بہت کم وقت بچا ہے۔ وہ دل ہی دل میں نائلہ سے محبت کرنے لگا ہوتا ہے، لیکن اب وہ الجھن میں ہے، کیا وہ نائلہ سے اپنے محبت کا اظہار کرے یا اسے دعاؤں میں چھوڑ دے۔ نائلہ بھی ایان کے جذبے کو محسوس کرتی ہے، لیکن کبھی زبان پر نہیں لاتی۔ وہ صرف خاموش رہتی ہے اور دعائیں دیتی رہتی ہے۔ کہانی کا اختتام تب ہوتا ہے جب نائلہ ایان کو ایک خط دیتی ہے، میں تمہیں اپنی زندگی نہیں دے سکی، لیکن تمہارے دل کو سکون دینے کی دعا ہر رات کرتی رہی۔ تمہیں سکون مل جائے، چاہے میری خاموشی سے ہی کیوں نہ ہو۔ ایان جب اگلی بار لائبریری آتے ہیں، نائلہ وہاں نہیں ہوتی، صرف ایک پرانی کتاب کھلی ہوئی ہوتی ہے جس میں نائلہ کے آخری جملہ لکھا ہوتا ہے، محبت لفظوں سے نہیں دعاؤں سے جیتی ہے۔ تو یہ کہانی ہے ایسی محبت کی جو مطالبہ نہیں کرتی، صرف دعائیں کرتی ہے۔ ہیلو ویورز، اس قصے کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نائلہ ایک خاموش، تباہ، پردے دار اور سادہ سی لڑکی ہے جو چھوٹے سے شہر کے لائبریری میں کام کرتی ہے۔ وہ کتابوں سے بات کرتی ہے، لفظوں میں جیتی ہے اور اپنے دل کی دنیا بس الفاظ میں ہی بناتی ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے دعائیں کرتی ہے بغیر کسی لالچ یا توقع۔ خود بھی مکمل نہیں سمجھ پایا، ایک دن ایان اپنے چینل کے ایک سوشل سیگمنٹ کے لیے لائبریری کلچر پر ڈاکیومنٹری بنانے نائلہ کی لائبریری آتا ہے۔ وہاں اس کی ملاقات نائلہ سے ہوتا ہے، ایک عام سی لڑکی جس کی باتیں عام نہیں ہوتی۔ پہلی ملاقات میں ایان کو کچھ خاص محسوس نہیں ہوتا، لیکن نائلہ کی سادگی، نرم لہجہ اور اندر کی روشنی آہستہ آہستہ اس کے دل پر اثر ڈالنے لگتے ہیں۔ وہ بار بار بہانے بنا کر لائبریری آنے لگتا ہے، صرف نائلہ سے چند لمحے بات کرنے کے لیے۔ ایک دن ایان اس سے پوچھتا ہے، تم ہمیشہ دوسرے کے لیے دعا کیوں کرتے ہو، خود کے لیے کبھی کچھ مانگا؟ نائلہ مسکرا کر کہتی ہے، جو لوگ دوسرے کے لیے مانگتے ہیں ان کے لیے اوپر والا خود چنتا ہے۔ اسی دوران ایان کو معلوم ہوتا ہے کہ نائلہ ایک جان لیوا بیماری کا شکار ہے، جس کی وجہ سے اس کے پاس بہت کم وقت بچا ہے۔ وہ دل ہی دل میں نائلہ سے محبت کرنے لگا ہوتا ہے، لیکن اب وہ الجھن میں ہے، کیا وہ نائلہ سے اپنے محبت کا اظہار کرے یا اسے دعاؤں میں چھوڑ دے۔ نائلہ بھی ایان کے جذبے کو محسوس کرتی ہے، لیکن کبھی زبان پر نہیں لاتی۔ وہ صرف خاموش رہتی ہے اور دعائیں دیتی رہتی ہے۔ کہانی کا اختتام تب ہوتا ہے جب نائلہ ایان کو ایک خط دیتی ہے، میں تمہیں اپنی زندگی نہیں دے سکی، لیکن تمہارے دل کو سکون دینے کی دعا ہر رات کرتی رہی۔ تمہیں سکون مل جائے، چاہے میری خاموشی سے ہی کیوں نہ ہو۔ ایان جب اگلی بار لائبریری آتے ہیں، نائلہ وہاں نہیں ہوتی، صرف ایک پرانی کتاب کھلی ہوئی ہوتی ہے جس میں نائلہ کے آخری جملہ لکھا ہوتا ہے، محبت لفظوں سے نہیں دعاؤں سے جیتی ہے۔ تو یہ کہانی ہے ایسی محبت کی جو مطالبہ نہیں کرتی، صرف دعائیں کرتی ہے۔ ہیلو ویورز، اس قصے کے آغاز میں آپ دیکھیں گے نائلہ ایک خاموش، تباہ، پردے دار اور سادہ سی لڑکی ہے جو چھوٹے سے شہر کے لائبریری میں کام کرتی ہے۔ وہ کتابوں سے بات کرتی ہے، لفظوں میں جیتی ہے اور اپنے دل کی دنیا بس الفاظ میں ہی بناتی ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے دعائیں کرتی ہے بغیر کسی لالچ یا توقع۔ خود بھی مکمل نہیں سمجھ پایا، ایک دن ایان اپنے چینل کے ایک سوشل سیگمنٹ کے لیے لائبریری کلچر پر ڈاکیومنٹری بنانے نائلہ کی لائبریری آتا ہے۔ وہاں اس کی ملاقات نائلہ سے ہوتا ہے، ایک عام سی لڑکی جس کی باتیں عام نہیں ہوتی۔ پہلی ملاقات میں ایان کو کچھ خاص محسوس نہیں ہوتا، لیکن نائلہ کی سادگی، نرم لہجہ اور اندر کی روشنی آہستہ آہستہ اس کے دل پر اثر ڈالنے لگتے ہیں۔ وہ بار بار بہانے بنا کر لائبریری آنے لگتا ہے، صرف نائلہ سے چند لمحے بات کرنے کے لیے۔ ایک دن ایان اس سے پوچھتا ہے، تم ہمیشہ دوسرے کے لیے دعا کیوں کرتے ہو، خود کے لیے کبھی کچھ مانگا؟ نائلہ مسکرا کر کہتی ہے، جو لوگ دوسرے کے لیے مانگتے ہیں ان کے لیے اوپر والا خود چنتا ہے۔ اسی دوران ایان کو معلوم ہوتا ہے کہ نائلہ ایک جان لیوا بیماری کا شکار ہے، جس کی وجہ سے اس کے پاس بہت کم وقت بچا ہے۔ وہ دل ہی دل میں نائلہ سے محبت کرنے لگا ہوتا ہے، لیکن اب وہ الجھن میں ہے، کیا وہ نائلہ سے اپنے محبت کا اظہار کرے یا اسے دعاؤں میں چھوڑ دے۔
नाइला भी अयान के जज्बे को महसूस करती है, लेकिन कभी ज़बान पर नहीं लाती। वो सिर्फ खामोश रहती है और दुआएं देती रहती है। कहानी का अख्तिताम तब होता है जब नाइला अयान को एक ख़त देती है। मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकी, लेकिन तुम्हारे दिल को सुकून देने की दुआ हर रात करती रही। तुम्हें सुकून मिल जाए, चाहे मेरी खामोशी से ही क्यों ना हो। अयान जब अगली बार लाइब्रेरी आते हैं, नाइला वहाँ नहीं होती। सिर्फ एक पुरानी किताब खुली हुई होती है जिसमें नाइला के आखिरी जुमला लिखा होता है, मोहब्बत लफ्ज़ों से नहीं दुआओं से जीती है। तो ये कहानी है ऐसी मोहब्बत की जो मुतालबा नहीं करती, सिर्फ दुआएं करती है। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से के आगाज़ में आप देखेंगे नाइला एक खामोश, तबाह, पर्देदार और सादा सी लड़की है जो छोटे से शहर के लाइब्रेरी में काम करती है। वो किताबों से बात करती है, लफ्ज़ों में जीती है और अपने दिल की दुनिया बस अल्फाज में ही बनाती है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि वो दूसरों के लिए दुआएं करती है बग़ैर किसी लालच या तवक्कुल। भी मुकम्मल नहीं समझ पाया। एक दिन अयान अपने चैनल के एक सोशल सेगमेंट के लिए लाइब्रेरी कल्चर पर डॉक्यूमेंट्री बनाने नाइला की लाइब्रेरी आता है। वहाँ इसकी मुलाकात नाइला से होता है। एक